बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद खलील। शाम करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। मिस्र और इजराइल के दरमियान शदीद कशीदगी। मिस्र और इजरायली हुकाम की मुलाकात अचानक मनसूख। इजरायली खबर सरकारी की रिपोर्ट के मुताबिक मिस्री फौजी हुकाम ने रफा में फौजी ऑपरेशन पर दोनों अफ्रीकैन के दरमियान पैदा होने वाले बहरान में इजाफे की वजह से अचानक से हुई फौजी हुकाम के साथ मुलाकात मनसूख कर दी। रिपोर्ट के मुताबिक ये तनाज़ा मिस्र और गजा पट्टी की सरहद पर इजराइल की फौजी कार्रवाइयों और रफा क्रॉसिंग के फलस्तीनी इकराम पर काबल फौज के कंट्रोल के बारे में मिस्र की तशवीश से पैदा हुआ है, जिसे काहिरा कैंप डेविड मुआहदे के लिए खतरा समझता है। दुनिया भर में इसराइल के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरे जारी। दुनिया के कई हिस्सों में हज़ारों लोग गजा की पट्टी पर इसराइल के हमलों के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरे कर रहे हैं, तो यूनिवर्सिटियों में भी फ़लस्तीन की हमायत में मुजाहरे जारी हैं। हॉलैंड में ज़्यादातर ख़वातीन पर मुश्तमिल एक ग्रुप ने फ़लस्तीनी माओं की हमायत में मुजाहरा किया। माओं का नस्ल कुशी के खिलाफ एहतजाज के नाम से निकाले गए इस जुलूस में इसराइल मुखालिफ नारेबाजी की गई। जर्मनी के दारुल हुकूमत बर्लिन में भी फ़लस्तीन की हमायत में मुजाहरे किए गए। इसराइल के गजा पर हमलों और जर्मनी के इसराइल को असला फरोख्त करने पर एहतजाज किया गया। गजा पट्टी में मुकम्मल कामयाबी तक फौजी ऑपरेशन जारी रहेगा, नेतन्याहू का दो टोक पैगाम। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने कहा है कि गजा की पट्टी में मुकम्मल कामयाबी तक फौजी ऑपरेशन से दस्तबरदार नहीं होंगे। हमें अपने दिफा के लिए किसी की ज़रूरत नहीं है। अरब मीडिया की रिपोर्ट्स के मुताबिक इसराइली वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि हम अपना दिफा खुद करेंगे, हमें अमेरिकी फौजियों की ज़रूरत है और ना किसी और की। उनका कहना था कि हमास रहनुमाओं और जंगजुओं की गजा पट्टी से मुल्क बदरी ज़ेर गौर है। अल-क़िसाम ब्रिगेड्स और इसराइली फौजियों में शिद्दत झड़पें, इसराइल की फौजी बख्तरबंद गाड़ी तबाह। इस्लामी इस्तिकामती तहरीक हमास के फौजी विंग अल-क़िसाम ब्रिगेड ने मशरकी रफा में सुहूनी हुकूमत के फौजियों के साथ जंग में इसकी एक फौजी बख्तरबंद गाड़ी और अल-यासीन 105 मिसाइलों से निशाना बनाकर तबाह कर दिया। दूसरी जानिब सुहूनी हुकूमत के जंगी तैयारों ने जबालिया कैंप में कई रहायशी कम्प्लेक्स पर बमबारी की। हमले की तैयारी, इसराइली फ़ौज का रफ़ा से शहरियों को निकल जाने का हुक्म। इसराइली फ़ौज ने एक बार फिर रफ़ा से शहरियों को निकल जाने का हुक्म देते हुए कहा है कि वो रफ़ा शहर और गजा की पट्टी के शुमाल में तयन करदा महफूज इलाकों में चले जाएं। गैर मुल्की ज़राए अबलाग के मुताबिक इसराइली फ़ौज के तर्जुमान का साबिक ट्विटर एक्स सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर कहना था कि मज़कूरा इलाकों में हमास के खिलाफ हमला किया जाएगा। सदर बना तो मुजाहरीन तलबा को मुल्क बदर कर दूंगा, डोनाल्ड ट्रंप की वीडियो वायरल। साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने फ़लस्तीनियों के हक में मुजाहरा करने वाले यूनिवर्सिटी तलबा को धमकी दी है कि वो अमरीकी सदर बने तो इन्हें मुल्क बदर कर दिया जाएगा। न्यू जर्सी में एक इंतखाबी रैली से खिताब करते हुए डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि वो गजा में इसराइल की जंग के खिलाफ यूनिवर्सिटी कैंपस में मुजाहरे करने वाले ज़्यादा सख्ती से निपटेंगे। एक्शन कमेटी के मुतालबा तस्लीम, अमन की फ़ज़ा कायम होगी, वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर ने कहा है कि अवामी एक्शन कमेटी के मुतालबा तस्लीम कर लिए गए हैं। आज़ाद कश्मीर में अमन व अमान की फ़ज़ा कायम हो जाएगी। मुज़फ़्फ़राबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर का कहना था कि सस्ती रोटी और बिजली के दो मुतालबात ऐसे हैं जिनसे कोई इनकार नहीं कर सकता। उन्होंने कहा है कि जिस वक्त ये सूरत हाल पैदा हुई, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने मुझे फ़ोन किया, उन्होंने यकीन दिलाया साथ चलेंगे, मसले को हल करेंगे। यूक्रेन का रूस पर मिसाइल हमला, 13 हलाक और 31 जख्मी। यूक्रेन के रूसी शहर बेलग्रोड पर मिसाइल हमले में 10 मंजिला रहायशी इमारत ज़मीन बोस हो गई, जिसके नतीजे में 13 अफराद हलाक और 31 जख्मी हो गया। यूक्रेन जंग में नाकामी, रूसी वज़ीर दिफा तब्दील। साबिक नायब वज़ीर-ए-आज़म आंद्रे बेलोसोव रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन के दरीना दोस्त और माशियात के माहिर हैं। साबिक वज़ीर दिफा सरगेई शोइगु, जो 2012 में वज़ीर दिफा के तौर पर खिदमात सरअंजाम दे रहे थे, को अब कौमी सलामती कौंसिल का सरबराह मुकर्रर कर दिया गया है। वो निकोलाई पेट्रोशेव की जगह तैनात किए गए हैं। इन आला सतह तबादलों का ऐलान रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन के प्रेस सेक्रेटरी दमित्री पेस्कोव ने किया। याद रहे कि यूक्रेन जंग के भारी अखराजात के बायस रूस 1980 की दहाई के वस्त में सोवियत यूनियन जैसी सूरत हाल के करीब पहुंच रहा है। मिस्र का इमदाद की तरसील के लिए इसराइल के साथ ताउन से इनकार। आला सतह के ज़राए ने इंकशाफ किया है कि
مصر کے اعلیٰ سطح کے ذرائع نے انکشاف کیا ہے کہ مصر نے رفح کراسنگ کے ذریعے امداد کے داخلے کے حوالے سے اسرائیل کے ساتھ ہم آہنگی سے انکار کر دیا۔ مصر نے غزہ کی پٹی میں حالات کی خرابی کا ذمہ دار اسرائیل کے ناقابل قبول حملے کو قرار دیا ہے۔ غیر ملکی خبرسا ادارے کی رپورٹ کے مطابق اس سے قبل اسرائیلی میڈیا نے رپورٹ میں بتایا تھا کہ مصری حکام نے CIA کے ڈائریکٹر کو اسرائیل کو رفح آپریشن روکنے کی ضرورت سے آگاہ کیا ہے تاکہ امن معاہدہ منسوخ نہ کیا جائے۔ غزہ کے یرغمالیوں کے بارے میں جو بائیڈن کے تبصرہ جنگ بندی کے مذاکرات کے لیے دھچکا ہیں، فلسطینی مزاحمتی گروپ نے اتوار کو کہا ہے کہ امریکی صدر جو بائیڈن کے تبصرے کہ اگر حماس اسرائیلی یرغمالی کو رہا کر دے تو غزہ میں جنگ بندی ممکن ہو جائے گی، یہ مذاکرات کے لیے ایک دھچکا ہے۔ حماس نے کہا ہم امریکی صدر کے اس موقف کی مذمت کرتے ہیں، مذاکرات کے تازہ ترین دور کے نتائج کی بنا پر تحریک ثالثین کی پیش کردہ تجویز پر متفق ہوں، جن کے لیے ہم اسے ایک دھچکا سمجھتے ہیں۔ جو بائیڈن نے ہفتے کے روز کہا تھا کہ اگر حماس نے 7 اکتوبر کے حملے کے یرغمالی افراد کو چھوڑ دیا تو اسرائیل اور حماس کے درمیان جنگ بندی کل ہی ممکن ہو جائے گی۔ عازمین حج کے لیے اڑنے والی ٹیکسیاں اور ڈرون سروس متعارف۔ عرب میڈیا کی رپورٹ کے مطابق سعودی حکومت عازمین حج کی ہموار اور محفوظ سفر کے لیے اس سال اڑنے والی ٹیکسیوں اور ڈرون سروس متعارف کروانے جا رہی ہے۔ جدہ ٹاور جلد برج خلیفہ سے بلند ترین عمارت کا اعزاز چھین لے گا۔ دبئی میں موجود برج خلیفہ 2010 سے دنیا کی بلند ترین عمارت ہے، مگر بہت جلد یہ ریکارڈ اس سے چھن جائے گا۔ غیر ملکی میڈیا کی رپورٹس کے مطابق کئی برس کی تاخیر کے بعد سعودی عرب میں جدہ ٹاور کی تعمیر دوبارہ شروع ہو گئی ہے۔ 2013 میں جدہ ٹاور کی تعمیر کا کام شروع ہوا تھا، مگر کئی برسوں سے کام رکا ہوا تھا۔ اسرائیلی طیاروں کی غزہ پر بمباری، مزید 63 فلسطینی شہید، تعداد 35,000 سے تجاوز کر گئی۔ اسرائیلی فوج نے شمال وسطی اور جنوبی غزہ کے کچھ حصوں میں رات بھر گولہ باری کی۔ اسرائیلی فوج نے کہا کہ جیٹ طیاروں نے گزشتہ روز غزہ کی پٹی میں 150 سے زائد حماس کے ٹھکانوں کو نشانہ بنایا۔ رفح میں کویتی ہسپتال کے ترجمان کے مطابق اسے گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 18 شہداء کی لاشیں موصول ہوئی ہیں۔ الیکشن کمیشن نے قومی و صوبائی اسمبلی کی مخصوص نشستوں پر ارکان کی رکنیت معطل کر دی۔ الیکشن کمیشن کے جاری کردہ نوٹیفیکیشن کے مطابق قومی و صوبائی اسمبلیوں کی کل 70 مخصوص نشستوں پر ارکان کی رکنیت معطل کی گئی ہے۔ معطل کردہ نشستوں میں خواتین کی 66 اور اقلیت کی 11 شامل ہیں۔ رواں ہفتے گرمی کی شدت بڑھنے کی پیش گوئی۔ محکمہ موسمیات نے رواں ہفتے گرمی کی شدت بڑھنے کی پیش گوئی کر دی۔ نجی ٹی وی سے گفتگو کرتے ہوئے محکمہ موسمیات کا کہنا تھا کہ اگلے 7 روز لاہور میں بارش کا امکان نہیں۔ جمعے سے درجہ حرارت 45 ڈگری تک پہنچ جائے گا۔ دوسری جانب ملک کے بیشتر میدانی علاقوں میں شدید گرمی کی لہر جاری ہے۔ 45 ڈگری پارے کے ساتھ دادو اور تربت ملک کے گرم ترین مقام رہے۔ آج بھی میدانی علاقوں میں غضب کی گرمی پڑے گی۔ ڈالر مہنگا، دیگر کرنسیاں سستی ہو گئیں۔ کاروباری ہفتے کے پہلے روز کے اختتام پر انٹر بینک میں ڈالر کے مقابلے میں روپے کی قدر میں معمولی کمی ریکارڈ کی گئی۔ اسٹیٹ بینک کے مطابق کاروبار کے اختتام پر انٹر بینک میں ڈالر مزید 8 پیسے مہنگا ہونے کے بعد 278 روپے 12 پیسے سے بڑھ کر 278 روپے 20 پیسے کا ہو گیا۔ خام تیل کی قیمتوں میں بڑی کمی۔ غیر ملکی میڈیا کی رپورٹس کے مطابق ایک ماہ کے دوران مجموعی طور پر بیرنٹ کروڈ آئل کی فی بیرل قیمت میں $8 کی کمی ہوئی، جس کے بعد نئی قیمت $90 سے کم ہو کر $82 فی بیرل پر آ گئی ہے۔ عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتوں میں کمی کے باعث پاکستان میں بھی پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔